अस्सलाम वालेकुम, मोस्ट वेलकम टू स्किल्स फॉरएवर। उम्मीद करती हूँ कि आप खैर खैरियत से होंगे। आज आपके लिए जो डिज़ाइन लेके आई हूँ बहुत ही खूबसूरत है, तो उसको आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपने कंधों का निशान लगा लेंगे, जहाँ पे हमने कटिंग करनी है, वो वाला निशान हम कंप्लीट कर लेंगे। कमीज़ की कटिंग करके रखी हुई थी, बस ये हमने निशान लगाना है, जहाँ तक हमारे जो कंधों की कटिंग आनी है वो हम निशान लगाएंगे। और इसके बाद गोटी का इंतहाई खूबसूरत डिज़ाइन लेके आई हूँ आपके लिए, तो जो आजकल बड़ा ट्रेंडिंग पे है, हमारे इलाकों में बहुत ही ट्रेंडिंग पे है। अभी यूट्यूब पे शायद किसी ने अभी तक शेयर नहीं किया है, पहली दफ़ा ही ये आपके लिए आप देखेंगे इसे। तो ये जो है हम इसे दूसरी साइड पे भी इस तरह से डार्क कर लेते हैं। डार्क करने के बाद मैं आपको बताती हूँ कि अब जो अगला काम है वो हमने क्या करना है। तब तक आप लोग जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें दूसरे लोगों के साथ। कोई लाइक करने में कितना टाइम लगता है यार, तो आपकी तरफ से ये प्यार होता है हमारे लिए। इतनी मेहनत से वीडियो बनती है यार, इतनी कोई आसानी से तो नहीं बनती ना जी। तो आइए अब मैं बताती हूँ आपको कि इससे आगे वाला जो काम है हमने क्या करना है। अब आपको चाहिए एक स्केल। आप स्केल की मदद से हम इसके ऊपर लाइंस लगाएंगे। ये देखें, आधे आधे इंच पे हमने लाइन लगानी है, और जहाँ पे हमारा कंधे का निशान एंड हो रहा है, उसकी नोक बन रही है, वहाँ से हमने इसे तिरछा रख लेना है और इस तरह से चाक की मदद से निशान लगाते जाना है। निशान इंशाल्लाह ताला मैं आपको पूरे लगा के बताऊंगी, ताकि कोई क्यूरी ना रहे, कोई भी आपके ज़हन में ये ना रहे कि हमने इसे पता नहीं कितने कितने लगाने थे, कहाँ तक लगाने थे। तो ये एंड तक आप वीडियो के साथ बने रहिएगा, ताकि आपको समझ आए कि हमने कहाँ तक और किस तरह से हमने ये निशान लगाने हैं। ये देखें, इस तरह से हम आधा आधा इंच का फासला छोड़ते हुए स्केल की मदद से बिल्कुल इक्वल जो है वो हम निशान लगाते जाएंगे इस तरह से। जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल का विज़िट कीजिए। इंतहाई खूबसूरत डिज़ाइंस बनाए हुए हैं आपके लिए, ऑर्गेनाइज़र्स भी हैं जिनसे आपके घर के बहुत सारे मामलात सॉल्व हो सकते हैं जी। ये देखें, इस तरह से हम निशान लगाते जाएंगे और ऊपर तक आगे जाके जो जैसे ही कंधे का निशान आ रहा है, तो हमने जो निशान है अपने वो भी कंधे के निशान से ही स्टार्ट करने हैं, मतलब कमीज़ के एंड तक नहीं लगाने हैं। जैसे जैसे इस तरफ से हम कंधे तक लगा रहे हैं, तो दूसरी साइड से भी हम कंधे तक ही निशान लगाएंगे इस तरह से, जैसे कि आपको वीडियो में नज़र आ रहा है। सेम इसी तरीके से आप भी मार्किंग कर लें, आगे जाके ये छोटा होता जाएगा ऐसे। ये देखें, हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है। कोई इतना ज़्यादा वो बड़ा काम नहीं है, बस इसे लगाने का तरीका है, समझने का तरीका है कि हमने इसे करना किस तरीके से है जी। ये देखें, इस नोक से हमने लगाना शुरू करना है और आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की तरफ हमने जाते जाना है। तिरछा यहाँ से रखेंगे और साथ साथ आधे आधे इंच पे हम इस तरह से लाइनें जो हैं वो लगाते जाएंगे। हमारे सबसे मेन काम यही है। बस इसकी अगर आपको समझ आ गई तो आपको बाकी काम की भी बहुत आसानी से समझ आ जाएगी। तो आइए हम अपना काम स्टार्ट करते हैं। ये वाली गोटी है, ये लेस नहीं है, गोटी है। वो हम इसके ऊपर बारीक, ज़्यादा बारीक नहीं है, मीडियम साइज़ है, इसका यूज़ करेंगे। तो आइए देखते हैं कि हमने इसे किस तरह से अटैच करना है। एक एक सिलाई से अटैच करूँगी, और इसे अटैच करने का भी बहुत ख़ास तरीका है। अगर आप गोटी को खींच के लगाएंगे तो उसकी जो खूबसूरती है, उसकी जो ब्यूटी है वो ख़त्म हो जाएगी। ऐसे बड़े ही नरम हाथों से खींचना नहीं है ज़्यादा, ना कपड़े को और ना गोटी को। तो आपने इसे लगाते जाना है बड़े आराम से। ये है कि थोड़ा आपको हौसले से लगाना है, ये नहीं है कि फटाफट से लगाते जाएंगे। काम तो स्टिचिंग का कोई भी काम है वो बड़े जो है ना वो
حوصلے سے ہی کرنا ہوتا ہے، یہ نہیں کہ فٹافٹ سے کر لیں، خراب ہو جاتا ہے اس طرح سے۔ خاص طور پہ جو بگنرز ہوتے ہیں ان کو بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ اس طرح سے جو ہم نے لائن ڈرا کی ہوئی ہیں، ہم اپنی تمام لائنز جو ہے وہ کمپلیٹ کر لیں گے اسی طریقے سے، جس طریقے سے میں آپ کو بتا رہی ہوں، اسی طریقے سے ہم اپنی تمام جو لائنز ہیں ان کے اوپر گوٹی کو اٹیچ کرتے جائیں گے۔ یہ اس طریقے سے سیم آپ نے یہی میتھڈ یوز کرتے ہوئے آپ بھی ڈیزائن اپنا کمپلیٹ کریں، بنائیں، اپنے بچوں کے لیے بنائیں، اپنے لیے بنائیں۔ آگے موسم چینج ہو رہا ہے، بہت خوبصورت لگتا ہے۔ جیسے ہی موسم چینج ہوتے ہیں تو پھر ساتھ میں ہمارے کچھ ڈیزائن، ہماری لک میں بھی چینجنگ آتی ہے جو کہ خوبصورت لگتی ہے۔ یہ دیکھیں ہاف سے زیادہ کمپلیٹ ہو گیا ہے ہمارا، بلکہ آلموسٹ کمپلیٹ ہو ہی چکا ہے۔ ابھی میں اس کی فائنل لک چیک کرواتی ہوں کہ یہ کس طرح سے لگ رہا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ڈیزائن بھی آپ کو بہت پسند آئے گا۔ جب آپ لائک کرتے ہیں تو حوصلہ بڑھتا ہے، ہم دوبارہ سے بھی اچھی اچھی ویڈیوز لے کے آتے ہیں۔ یہ چیک کریں۔ اب ہم اس کے اوپر گلا لگائیں گے۔ گلا کچھ اس طریقے سے لگانا ہے ہم نے، یہ میں نے اس کی بیک سائڈ پہ گلا اٹیچ کر دیا ہے، اور گلا میں نے کٹنگ کر لیا ہے، اور مجھے نا تھوڑا سا چھوٹا، سائڈ سے چھوٹا لگ رہا ہے، تو ہم مشین کو اس کے اوپر رکھ کے چلائیں گے، مطلب جو ہماری ہے نا پیپر بکرم، اس کے اوپر رکھ کے چلائیں گے اور اسے اندر کی طرف فولڈ کر دیں گے، تو وہ پھر یہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا اوپر سے گلا جو ہے وہ جتنا مجھ سے کم رہ گیا ہے اتنا ہم اسے کور کر لیں گے۔ یہ بھی ٹیلر کا ایک ہنر ہوتا ہے۔ خراب چیز اگر ہو جائے تو اسے ہم نے سیٹ کیسے کرنا ہوتا ہے، گھبرانا نہیں ہوتا ہے۔ بہت سارے سولوشن ہوتے ہیں جنہیں ہم نے ان کو سالو کر لینا ہوتا ہے۔ اگر کام خراب ہوتا ہے تو اسے سارٹ آؤٹ بھی کرنا ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں، اب اس کے اوپر ہم ٹاپ سٹچ لگائیں گے، پریس کی مدد سے اسے سیٹ کر لیں گے اور اس کے اوپر ٹاپ سٹچ لگائیں گے، اور جتنا گلا آپ کو چاہیے اتنا رکھتے ہوئے نیچے آپ ایک کپڑا اٹیچ کریں گے۔ کپڑے کو دونوں سائڈوں سے سلائی کر کے پریس کر کے لگائیں۔ اگر اس کے اندر آپ پیپر بکرم دینا چاہیں تو وہ بھی دے سکتے ہیں، خوبصورت لگتا ہے، نیٹنس آتی ہے اس سے۔ بس جب یہ نیچے کپڑا لگانا ہے اور دوسری سائڈ کی سلائی لگانی ہے تو یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے جو گوٹی لگائی ہوئی ہے اس کی لائنیں جو ہیں بالکل پرفیکٹ آئیں۔ یہ دیکھیں جیسے کہ آپ کو گلے میں نظر آ رہی ہیں، بالکل پرفیکٹ اس کی لائنز آئی ہیں۔ یہ میں نے اس کے درمیان میں تھوڑے بڑے والے میں نے پرل اٹیچ کر دیے ہیں، اور ساتھ میں نے ٹسلز بنا کے لگا دیے ہیں۔ گلے کے اندر سے جو کپڑا نکلا تھا میں نے اسی کو ری یوز کیا ہے، اور اس کے میں نے یہ چھوٹے چھوٹے ٹسل بنا کے لگا دیے ہیں جو دیکھنے میں بہت خوبصورت لگتے ہیں۔ تو آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ انشاءاللہ تعالی ملیں گے اسی طرح کی مزید خوبصورت ویڈیوز میں جو آپ کو موٹیویٹ کریں گی، آپ کو ایجوکیٹ کریں گی۔ تو تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے، خوش رہیے اور خوشیاں بانٹیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ حافظ۔